अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपने सरहद यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में कर्नल की बीवी का एक और शो देखा। ये मुल्क इनराम खोर करनालू है। इन्होंने ड्रामा करके आपको कहा हमने इस्लाम के नाम पे लिया। यहाँ इस्लाम आज से 1000 साल पहले से था। औलिया अल्लाह यहाँ पे आए, हिंदू इतना बुरा नहीं था। ये इनराम खोरों ने, ISI वालों ने, इनके पालतू कुत्तों ने कहा कि हिंदू तो इंसानी गोश्त से नाश्ता करता है। हमारे बाओ-अजदाद तमाम हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी, जट्टू, गुज्जू, राजपूतों के बाओ-अजदाद हिंदू थे। कुरान पाक में और अहादीस में और इस्लामी तारीख में क्लियर लिखा हुआ है। 4000 पैगम्बरों को अरबों ने शहीद किया। हमारे आखिरी नबी के साथ अरबों ने क्या किया, किताबें भरी हुई हैं। लेकिन हिंदुस्तान के हिंदू ने किसी नबी तो दूर, किसी नेक आदमी को भी आज तक नहीं मारा। इसके बावजूद ISI के रामियों ने, अनपढ़ों ने, ऐसे रट्टा मार के पढ़ों ने आपको ये बताया कि दुनिया में सबसे जालिम हिंदू है। जो आपके पुरख थे, जो आपके बाओ-अजदाद थे, किसी कौम ने अपने पुरखों पे हमला नहीं किया मां सवाए इस कटिया कौम के। सबसे ज्यादा गाली हिंदू को देते हैं। नफरत हमें अपने आप से, हमारे बाओ हिंदू थे। अरबों ने कभी ये नहीं कहा कि हमारे जो बड़े बाओ-अजदाद थे वो जालिम थे। उन्होंने ये कहा कि जब इस्लाम पहुंचा तो हमने कलमा पढ़ लिया। हमको भी ये कहना चाहिए था कि हमारे बाओ-अजदाद तो हिंदुस्तान के गुज्जर, राजपूत, चीमे, चट्ठे यहाँ पे रहे हैं। जब वहाँ अल्लाह के नेक लोग पहुँचे, इस्लाम बुझाया, उन्होंने कलमा पढ़ लिया। हमें फ़ख्र है, बजाय ये कि वो उनको मारते। हज़रत ज़करिया को क्यों शहीद किया यहूद ने? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, तमाम अंबिया को यहूद ने तंग किया। हिंदुस्तान की तारीख में लिखा हुआ कि किसी हिंदू ने किसी वली को तंग किया हो, किसी नबी को तंग किया हो। इसके बावजूद राम खोर कौम के बच्चों को लूट के खाने वाले ISI के अफसरों ने आपके दिमागों में ये कूड़ मगज में ये गंदगी भर दी है कि हिंदू तो मुसलमान का दुश्मन है। तो इस्लाम कलमे के नाम पाकिस्तान बना है। कहाँ बनाओ है, कहाँ बना है? पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। वो परसों बंदा कह रहा था, वो झूठ बोलते हैं, ये मुनाफिक हैं। 1966 में पाकिस्तान बनने के कम अज कम 15 साल के बाद एक शायर ने यूं ही एक बड़क मारी, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। ISI वालों ने जो कौम के टैक्स के पैसों से याशियाँ करते हैं, शराबें पीते हैं, कच्चे गोश्त से खेलते हैं, इन राम खोरों ने इसको सरकारी निसाब बना दिया। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। कभी क्या सुना आपने सऊदी अरब का मतलब क्या? तुर्की का, इंडोनेशिया का, मलेशिया का, कतर का, कुवैत का? नहीं ना। यहाँ बदमाशी क्यों? क्योंकि हिंदू से पंगा करना था, हिंदुस्तान से पंगा करना था। और हज़ारों कश्मीरियों को मरवाने के लिए यहाँ से लोग तैयार करके वहाँ भेजे जाने थे और फिर वहाँ भेज के हिंदुस्तानी फौज पे हमला करवाना था। जवाबी हमले में जब वो हमारे भाई मारते फिर दिखाना था, देखा हिंदू फौज क्या कर रहे हैं। तो आज इन राम खोरू के एक कर्नल ने, एक खनजीर ने, उसकी बीवी यूनिवर्सिटी में किसी ओहदे पे थी, तो उसने वहाँ पे तालिब इल्म जो मेरे और आप कौम का मुस्तकबिल है, उन्होंने मुजाहरा किया। तो बीवी ने फ़ोन किया और दगर दल्ला, जन मरीद, मोस्टली पाकिस्तानी फौज जो अफसर हैं ये जन मरीद हैं। बीवी से जूते खाने वाली कोई और कौम नहीं है मासवाए पाकिस्तान आर्मी के जितने बड़े अफसर हैं पाकिस्तान को छोड़ के। जन मरीदी के में PhD इन्होंने की हुई है। तो बीवी के कहने पे राम खोर ने ये नहीं कहा मसला क्या है, फ़ौरन भागा हुआ आया सरकारी गाड़ी पे। तो वहाँ पे थे तालिब इल्म। आज तक हिंदुस्तानी पुलिस ने आज से 1 महीना पहले दिल्ली में मुजाहिरीन पे बंदूक तानी, एक पुलिस वाले ने बंदूक तानी। हिंदू हमारा दुश्मन है। चुप राम खोर। हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में बहस हुई कि एक तालिब इल्म पे सिपाही ने बंदूक क्यों तानी है। उस सिपाही और उसके अफसर दोनों को मुअत्तल कर दिया गया। दोनों पे इंक्वायरी चल रही है। ये है वो इंडिया जिसके बारे में हमको इन राम खोरू, इन वर्दी वाले कुतरों ने कहा कि वो मुसलमानों का दुश्मन है। ना वो दुश्मन बंगालियों का है, ना वो इंडोनेशियन का है, ना वो मलेशियन का है, ना वो तुर्की वालों का है, ना वो अफगानों का है, ना वो कतर वालों का है, ना वो कुवैत वालों का है। वो दुश्मन सिर्फ पाकिस्तानियों का है, क्योंकि ये बेटियों को, बहनों को जायदाद का हिस्सा नहीं देते। क्योंकि ये सिंध में वहीं से इंसानों को पानी पिलाते हैं, जोड़ से गंदे नालों से जहाँ ऊँट पीते हैं। इसलिए हिंदू इनका दुश्मन है।
دنیا میں سب سے زیادہ ناقص دوائی دودھ یہ بیچتے ہیں، اس لیے ہندو ان کا دشمن ہے، اور یہ کہ ہندو ان پہ قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ کیوں ہے رام خورو؟ ایک بھائی جو بھائی کام کرتا ہے 6 ویلے کھاتے ہیں، تم پہ قبضہ کرے ہندو؟ وہ پاگل ہے، وہ پہلے مسلمانوں سے تنگ ہے۔ تو بھائیو آج ایک کرنیل نے رام زادگی کرتے ہوئے معصوم بچوں پہ حملہ کر دیا، اور پھر طالب علموں نے بھی اس خنزیر کا گربان پکڑا تو اس کتے نے پستول نکال لیا۔ اگر اس فوجی افسر کی یہ ٹریننگ ہوئی ہوتی کہ تم بندے دے پتر ہو، تم حیوان نہیں ہو، خود بتاؤ، اس کو معلوم ہے کیمرے یہ پستول نکالتا؟ ان کی تربیت یہی ہے کہ پورے پنجابی بلوچی سندھ کشمیری کیڑے مکوڑے ہیں، تم چونکہ بن کے آئے ہو سیکنڈ لیفٹیننٹ، تو تم وہ پاک میں لکھا ہوا ہے کہ یہود کہتے ہیں ہم اللہ کی بیٹیاں ہیں، یہ سراسر شرک ہے۔ تو یہ رام خور اپنے آپ کو اللہ کے بیٹے مانتے ہیں۔ 1 انچ انہوں نے آج تک آزاد نہیں کروائی، ہر جنگ آ رہی ہے۔ 48 انہوں نے مروایا کشمیریوں کو، 65 انہوں نے مروایا۔ انڈین فوج پہنچ آئی تھی پورے لاہور میں، بقول اصغر خان انڈین فوج لاہور پہنچ آئی تھی، وہ بھی بزدل تھے رام خور، جب وہ یہاں پہ آئے کسی روکا ہی نہیں ہے، تو واپس بھاگ کہ یہ نو ہم پھنس جائیں۔ 71 میں انہوں نے کتے کی طرح مار کھائی ہے، اور 99 میں انہوں نے 11 فوجیوں کو جب انہوں نے جوابی فائرنگ کی تو 4000 لاشیں چھوڑ کے بقول مولانا فضل الرحمان اپنے کرنل چھوڑ کے وہاں سے بھاگے، اور پھر بقول مولانا فضل الرحمان ہم نے منتیں کی انڈین کی، اور انہوں نے ہم کو وہ لاشیں دی۔ یہ ہے ان کے کل کرتوت۔ چونکہ یہ 15 کروڑ ان پڑھ لوگوں کو رکھ کے ان کے پیسوں سے پلتے ہیں، یہ رامی بیوی کے غلام ہیں، تو اس بے شرم بے حیا کرنیل کو طالب علموں نے جب ہاتھ رکھا، اسے پستول تان لیا، اور بہت سارے پالتو آئی کے کتے ابھی نیچے آئیں گے، ہمیں گالی دیں گے، یہ ان پڑھ ہے، یہ جاہل ہیں۔ ان میں سے ہر ایک کا کسی کا بھائی فوج میں ہے، کسی کی بیٹی، کسی کا کزن، پھپھا، اور یہ اپنے اس بھائی کے لیے بدماشی کے لیے ہمیں گالی دیتے ہیں۔ اور وہ کروڑوں جو اس فوج کی وجہ سے ذلیل ہو رہے ہیں، یہاں پہ تعلیم نہیں ہے، یہاں پہ کوئی روزگار نہیں ہے، بچے مروا رہے ہیں، وہ بھی ان کی باتوں میں آ کے جیسے نہیں پنجابی کی کہاوت ہے، کچھ انہوں بلیان لگ گیا کچھ این نچڑ۔ تو آج ہم نے آپ کو یہ کہنا ہے کہ ان رامیوں کو، ان کرنیلوں کو، ان بریگیڈر کو جو خنزیر ہیں، جو حلالی ہیں، ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ان کی ڈیوٹی ہے، وہ کسی پہ احسان نہیں کرتے۔ ان خنزیروں کا پیچھا کرو، ان سے جان چھڑاؤ، یہ جی ایچ کو یہاں سے اٹھا کے گوادر لے جاؤ، فیصلہ کر لو کہ اسلام آباد سے 300 میل دور کوئی باوردی افسر نہیں آ سکتا، ورنہ اس کو عمر قید سناؤ، تب تم دنیا میں عزت سے رہو گے۔ سنگاپور، یہ دبئی میں کوئی فوج نہیں ہے، عزت سے رہ رہے ہیں، فوج اگر ہے تو ایران کی ہے۔ تمام جرنیلوں کے ساتھ کرتے گئے اپنے ملک قوم کے لیے، انہوں نے آج یہ نہیں کہا ہمیں حکومت سازی دو۔ ایک مجھے بتائیں ایرانی کرنیل جس نے اپنی بیوی کے کہنے پہ یہ رام دادگی کی ہو، قوم کے مستقبل کے سر پہ بندوق تانی ہو؟ نہیں ہے۔ اس بے غیرت کا کوئی مارشل ہوگا وہ جائے دیں گے، چھوڑ دے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اس وقت پورے ملک پہ ان کرنیلوں جرنیلوں کا قبضہ ہے۔ اٹھ کھڑے ہو اس قبضے کے خلاف، یہ رام خور آپ کی نسلوں کو کھا جائیں گے۔ مت انتظار کرو، یہ کوئی اسلام کی فوج نہیں ہے، یہ امریکن کتے ہیں۔ وہ ایرانی فوج ہے اپنے ملک کی، وہ یوکرین کی فوج، یوکرین لڑے نا، نہیں لڑے وہ اس کے ساتھ چھوٹے ہیں، نو نیوکلیئر۔ یہ امریکن کے پالتو کتے ہیں، انہوں نے ہر دور میں ان کی جنگ لڑی ہے، ان کے خلاف اٹھ کھڑو۔ این اسلام ہے، اور اس سے بڑا کوئی اسلام نہیں ہے۔ باقی ان کا ونگ ہے پیروں والا، عیسائی کا ونگ ہے، کوئی پیر ایسا نہیں جو عیسائی کے پہ رول پہ نہ ہو۔ یہ جہنمی ہیں، ان میں سے ایک بھی آپ کو نہیں بخشوائے گا، یہ آپ کو جہنم لے کے جائیں گے۔ ان سے پیچھا چھڑائیں۔ اللہ کے سچے رسول کے احکامات بڑے کلیئر ہیں، بڑوں کا احترام، چھوٹوں سے پیار کریں، حق حلال کی کمائیں، لوگوں کا خیال رکھیں، اللہ کو یاد کریں، نماز حج روزہ ہر بندہ کر لیتا ہے، یہی اسلام ہے۔ نیکی کرنے کا ثواب ہے، صدقہ دے ثواب ہے۔ باقی پیر اور مولوی کا گٹھ جوڑ ہے، ان کی بدماشی ہے، ان کے شر سے بچو۔ کرنیلو تمہاری ایسی کی تیسی، تم رام خور